आगे अंधेरा ही अंधेरा है। मैं डेड एंड पे पहुंच चुका हूँ। मेरी जिंदगी में कोई रोशनी नहीं है। हमारी तलाक हो गई, मेरी शादीशुदा जिंदगी बर्बाद हो गई, हमारा ब्रेकअप हो गया, मुझे घर वाले पसंद नहीं करते, मेरे कारोबार में नुकसान हो गया, मेरा आगे कोई फ्यूचर नहीं है, मुझे कुछ नहीं दिख रहा, मेरी ज़िंदगी ख़त्म हो गई, मैं किसी काम का नहीं रहा, मेरे साथ ये ट्रेजेडी हो गई। मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। दिस इज़ फैसल फारूकी and you are watching GLK चैनल। जैसा कि आप जानते हैं कि मेरा टॉपिक फ़िलासफ़ी और गॉड और उसकी ये बनाई हुई ज़िंदगी के हवाले से है। तो आज मैं एक और पहलू ज़िंदगी के उसके हवाले से बात करूँगा आपसे। कुछ बातें शेयर करूँगा कि जो लोग इस बातों को नहीं समझते या जिनकी नॉलेज में नहीं है और ज़िंदगी उनको मुश्किल लगने लगती है, तो उम्मीद है अल्लाह के करम से इंशाल्लाह वो चीज़ें ठीक होंगी और ज़िंदगी को समझ के खुश व खुर्रम आप गुजारेंगे, जैसे कि परवरदिगार चाहता है, जैसा उसने बनाया है। तो वो पहलू ये है कि आप सुनते होंगे जुमले अक्सर आप सब भी कहते हैं कि ज़िंदगी कामयाबी नाकामी दुख सुख। तो ये सारा बेसिकली ये जितने भी बातें हैं, जब आप डिसऑर्डर्ड हो जाते हैं, डिप्रेस हो जाते हैं, अर्ज़ आपसे ये करना है कि ये ज़िंदगी जो है इसमें जो नेगेटिविटी है वो एग्जिस्ट नहीं करती, वो सिर्फ आपके दिमाग में एग्जिस्ट करती है और बाकी सब पॉजिटिविटी है, क्योंकि गॉड जो है वो पॉजिटिव है, उधर वो यकता है, वो एक है, कुल हुवल्लाहु अहद, वो असीम है। तो ये जो सब जो दो ड्युअलिटी रखी है वो हमारे आपके इम्तिहान के लिए। तो ये जो जुमले अदा करते हैं ना कि आप ज़िंदगी में डिप्रेस होते हैं, खुदकुशियाँ कर लेते हैं लोग, और मैं बर्बाद हो गया, मेरा कारोबार बर्बाद हो गया, मेरा रिश्ता टूट गया, मेरी शादी नाकाम हो गई, माँ बाप दूर हो गए, ये हो गया, वो हो गया, जो भी आपका, ये चीज़ें सिर्फ आपके दिमाग में है, क्योंकि आप ज़िंदगी को समझते नहीं हैं, इसकी हकीकत को पहचानते नहीं हैं, इसलिए ये सारी बातें होती हैं, जिसको आप सफरिंग कहते हैं। असल में सफरिंग जो होती है वो गॉड ने आपको पुश करने के लिए, क्योंकि अगर ये सफरिंग ना हो तो ज़िंदगी साकित हो जाए, वो फ्रीज हो जाए, वो आगे नहीं बढ़ सकती। यहाँ की जो लाइफ है, ये जो इम्तिहान है, उसमें कहते हैं ना दम लेके फिर उठेंगे और फिर मंजिल तक पहुँचेंगे। तो ये सफरिंग इसलिए होती है, और ये दुख सुख बीमारी और ये सारी तकलीफ़ात सिर्फ इसलिए होती हैं कि आपका एक इम्तिहान है, और जो अल्लाह का दामन को थाम के रखता है वो कभी भी डिप्रेस नहीं होता, वो उठता है, आगे बढ़ता है, हिम्मत करता है, अल्लाह पे यकीन रखता है, मेहनत करता है, और फिर दोबारा उस पटरी पे आ जाता है जिस पटरी से वो उतरा था। तो वो उतरा इसलिए था कि इम्तिहान पे ये सफरिंग जो आप कहते हैं कि बीमारियाँ दुख सुख, ये इस दुनिया का एक टाइम फ्रेम है, हर इंसान एक वक्त लेकर आया है, वो दुनिया से जाता है पूरा टाइम पूरा करके, तो वो किसी बीमारी की वजह से नहीं जाता, वो एक बहाना होता है। वरना एक अजीब सा लगे ना कि हाँ जी बैठे बैठे चले गए, तो वो एक अजीब, तो और भी डर खौफ पैदा होता है कि यार कुछ पता नहीं, एक अजीब ही सिस्टम है। तो ये गॉड ने रखा है कि बीमारी दुख सब, उससे एक कारोबार चलता है, लोग धंधा चल रहा है, लाखों लोगों की रोजी भी जुड़ी है, ये सब बनत है उसकी, ये सब उसकी स्ट्रेटजी है, डिवाइन स्ट्रेटजी है। तो उसको इस तरीके से लें, इसको रोएं धोएं नहीं, कोई मातम न करें, कोई आप किसी किस्म का बैन ना डालें, और हर चीज़ को पोलाइटली और नरम तरीके से और धीमे तरीके से सॉफ्ट और बड़े दिल करके उसको लें, तो वो चीज़ आपको, वो दुख दर्द आपको बहुत छोटा लगेगा, और आहिस्ता आहिस्ता आप हिम्मत करेंगे, अल्लाह से अपना दामन जोड़ेंगे, उसको सच्चा दामन जोड़ना, उसके सच्चा प्यार उसके साथ जुड़ना बहुत ज़रूरी है। तो आपकी सारी तकलीफ़ात वो समेट लेगा और आपको महसूस ही नहीं होगा। और जो इस दुनिया से आप जाते हैं तो किसी बीमारी की वजह से नहीं, वो एक बहाना होता है, आपका एक टाइम होता है। ये सिर्फ हमारे दिमाग को हमें इत्मीनान दिलाने के लिए कहा जाता है कि जी फलां
یہ ہو گیا اور وہ ہو گیا، فلاں یہ پھر بیماری تھی اور اس میں چلے گا. تو یہ دماغ کو سمجھانے کے لیے کوئی ریزن، کیونکہ افیکٹ اور ریزن کاز کی یہ دنیا ہے. تو آپ کی کوئی اگر شادی ناکام ہو جاتی ہے، یا کسی سے تعلقات خراب ہو جاتے ہیں، یا کاروبار خراب ہو جاتا ہے، یا جاب چھوٹ جاتی ہے، جو بھی آپ کے ساتھ امتحان میں ہو رہا ہے وہ امتحان ہے. اس پر ڈپریس ڈسہارٹ نہ ہو، اور خودکشی تو بہت دور کی بات ہے، سوچے بھی نہ. اور اگر کوئی بات ہے تو لوگوں سے شیئر کریں، اور اپنے اگر آپ کی سمجھ میں نہیں آ رہا تو ان کے پاس روشنی ہے، اللہ نے ان کو بلیس کیا تو وہ آپ کو اس تکلیف سے نکالنے کی کوشش کریں گے. اور وہ بھی کریں گے، لیکن سب سے پہلے آپ کو اللہ کا دامن تھامنا. جب اللہ سے اللہ لگائیں گے تو پھر ہو سکتا ہے کسی کی ضرورت بھی نہ پڑے، کسی اور کاندھے کی، کسی اور دامن کی. لیکن ہیں لوگ، آپ مدد لیں اور لوگوں کو ڈسکس کریں، اور ساری تکلیفات جو سب کا حل موجود ہے. ایسا کچھ نہیں ہے اس میں آپ کو یہاں دکھ درد کے لیے اور بھگتنے کے لیے نہیں بھیجا ہے، وہ امتحان ہے. اور یہ بھی کہا کہ مجھ سے جڑ جاؤ تو نہ تمہیں کوئی غم ہوگا، اور نہ تمہیں کوئی کسی قسم کی تکلیف ہوگی، نہ تمہیں کوئی خوف ہوگا. تو اس کو ایکسپیرینس کرنے کے لیے اس کے ساتھ جڑنا لازمی ہے، اس کو ماننا لازمی ہے. تو اگر آپ کی شادی ناکام ہو جاتی ہے، یا آپ کی کوئی بھی اور پریشانی ہوتی ہے کہ میں برباد ہو گیا، رونا دھونا کچھ نہیں ہوگا، نہیں، کچھ نہیں برباد ہوا. یہ صرف سوچ ہے. اس سوچ سے باہر نکلیں، اللہ کا دامن مضبوطی سے تھامیں، اللہ پہ یقین رکھیں، اس کی محبت پیار میں اس کی عبادت دل و جان سے کریں، اور پھر اپنی کوشش کریں، ہمت رکھیں، تو انشاءاللہ بالکل آپ نکلیں گے. ورنہ کوئی ہر پریشانی، ہر دکھ تکلیف کو اوور کرم 100% ہوگا. ٹھیک ہے. اور اگر اس کے باوجود بھی لوگ نہیں ہوتا تو وہ اللہ کی منشا سمجھ کے اور اطمینان سے بیٹھ جائیں اور اس کا نام لیں، اور ثابت قدم رہیں، صبر کریں. صبر اسی کا نام ہے. صبر کا مطلب صرف بیٹھ نہیں جانا ہوتا، صبر کا مطلب جد و جہد بھی ہوتا. تو بالکل بھی شارٹ نہ ہو، اور اللہ کا دامن مضبوطی سے تھامیں، اس پر یقین رکھیں، ہمت کریں. دوبارہ کوئی چیز برباد نہیں ہوتی. سب ٹوٹ گئی ہے، بیٹھیں، اپنے آپ کو سمیٹیں، سوچیں اور کریں، اللہ پر یقین رکھیں، اور پھر نئے سرے سے اپنی زندگی کا آغاز کریں. تو یہاں ختم ہونے کے لیے کچھ نہیں ہے، کچھ نہیں ہوتا. یہ سب امتحان ہے، آپ پھر کھڑے ہوں گے دوبارہ. تو میری اس بات پر غور کریں، انشاءاللہ آپ اس کو سوچیں، غور کریں، اور اللہ سے مدد مانگیں، اللہ کے دامن کو پکڑیں، پروردگار کے. اور ہم کیونکہ پیغمبر کے ماننے والے ہیں، تو عظیم پیغمبر کی ان کے صدقے میں سب کچھ ہے. تو ان پہ درود بھیجیں، اور درود شریف کثرت سے پڑھیں، اور ان پہ بلیف رکھے کہ ان کی تکلیفات کو یاد کرتے ہوئے آپ کو بہت سکون ملے گا. آپ کو اپنا غم، کچھ غم لگے گا ہی نہیں اگر آپ ان کی سیرت کو دیکھیں. تو یہ دو سہارے ہیں، ایک پروردگار اور اس کا حبیب. تو ان کو آپ تھام لیں گے تو انشاءاللہ آپ ساری پریشانیوں سے نکلیں گے، اور زندگی جیسے وہ چاہتا ہے خوش خرم گزار کے یہاں سے اس دنیا سے منتقل ہوں گے، اس کی بارگاہ میں حاضر ہو جائیں گے. انشاءاللہ اس طرح زندگی گزاریں گے تو آخر بھی فار ایور جو ابدی زندگی ہے وہ آپ کی اچھی ہوگی. تو خوش رہیں، اس پہ سوچیں، دعا میں یاد رکھیں. اللہ آپ سب کا نگہبان ہو. گاڈ بلیس یو. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم وصلی علیہ.